पाकिस्तान जिंदाबाद, यूनाइटेड ग्रुप जिंदाबाद, यूनाइटेड ग्रुप जिंदाबाद, शेख फरूख साहब जिंदाबाद, शेख असलम साहब जिंदाबाद, यूनाइटेड ग्रुप जिंदाबाद। डीएचए इलेक्शन 2022-2023 में यूनाइटेड लायंस ग्रुप की इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला जोरों शोर से जारी। इलेक्शन कैंपेन के सिलसिले में रॉयल स्वीट्स होटल लाहौर में शानदार इशाइये का एहतमाम किया गया। तकरीब में उम्मीदवार बराए सदर शेख फारूक, उम्मीदवार बराए सीनियर नायब सदर मिर्जा आलमगीर बेग, उम्मीदवार बराए नायब सदर रौ असनैन, उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी लेफ्टिनेंट कर्नल अब्दुल हफीज अवान, यासिर सत्तार उम्मीदवार बराए सेक्रेटरी प्लानिंग एंड वेलफेयर, वलीद भट्टा, शेगान मदनी, सैयद फरहान बुखारी, मलक नवीद अवान समेत डीलर्स हजरात और वोटर्स ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब के मौके पे यूनाइटेड लायंस ग्रुप के कायदीन ने खिताब करते हुए कहा कि 18 जून का दिन यूनाइटेड लायंस ग्रुप और फूल की फतह का दिन होगा। हम डीएचए में बेहतरी के लिए आए हैं, यही हमारा मंशूर है। डीलर हजरात की खिदमत करना हमारे मिशन में शामिल है। 18 जून को फूल को कामयाब बनाएं। इस मौके पर निजाम टीवी से गुफ्तगू करते हुए मुकर्रिरीन का कहना था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं रॉयल स्वीट्स होटल में, जहाँ पे यूनाइटेड लायंस ग्रुप के में जो इलेक्शन हो रहा है उसकी बड़ा गहमा गहमी है। यहाँ पे एक यूनाइटेड लायंस ग्रुप की डीएचए मुल्तान इलेक्शन 2022-23 की तरफ हवाले से यहाँ पे एक मीटिंग का इनकाद किया गया, जहाँ पे शानदार उन्होंने डिनर का एहतमाम भी किया गया। आइए यहाँ पे आपको लोगों से मिलवाते हैं और जानते हैं कि इलेक्शन का क्या मंशूर है और इलेक्शन कब हो रहा है। हमारे साथ रहिए। सर, हमारी पार्टी का मंशूर ये है कि अपॉर्चुनिटीज़ फॉर ऑल, और हम आम लोगों की खिदमत के लिए काम कर रहे हैं और उन लोगों के लिए काम कर रहे हैं जिन लोगों का किसी ने ख्याल नहीं किया। तो इंशाल्लाह इन फ्यूचर आप देखेंगे कि खिदमत में ही अज़मत है और ख़िदमत करने वाले ग्रुप भी ऊपर आएंगे, कि लोग अब जाग गए हैं और लोगों को अंदाज़ा हो गया कि उनके साथ हक तलफी उनकी होती रही है। आपकी जो टीम है पूरी प्रोफेशनल टीम है, जो आपने सारे कैंडिडेट हैं आपके? जी जी, माशाल्लाह हमारे साथ जितने भी लोग हैं आप देखिए, उनके प्रोफाइल को देखें, वो पहली, दूसरी पोजीशन, तीसरी पोजीशन हमारे ग्रुप्स के पास है। अभी भी वो हाज वाला इस वक्त पहली पोजीशन उसी के पास है। ये यासिर सत्तार है, ये पहली दूसरी पोजीशन लेते रहते हैं। हम भी ज़मीन में काम करते रहे हैं और फाइल्स में मैंने बहुत ज़्यादा काम किया है और अल्हम्दुलिल्लाह हम अच्छे नाम से काम कर रहे हैं और अच्छा काम है हमारा, और मार्केट में जो भी लोग हमारे साथ हैं उनकी रेप्यूट बहुत अच्छी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, कैसे देखेंगे इलेक्शन को? आपका मंशूर क्या है और आप क्या पैगाम देंगे अपने वोटर सपोर्टर को? सर, मंशूर सबसे बड़ा तो यही है कि वोट फॉर चेंज, क्योंकि हम लोगों ने जो हमारे दूसरा पैनल है, हम उनको मुखालिफ तो मैं नहीं कहूँगा क्योंकि वो भी भाई हैं, दोस्त हैं। जो दूसरा पैनल है, इन लोगों को ऑलरेडी 4 साल का मौका इनके पास था। पिछले 4 साल से ये लोग थे। इन्होंने जो हमारी डीलर बरादरी है उसके साथ जो है वैसे ताउन नहीं किया कि जैसे करना चाहिए था। इन लोगों ने अपने मसाइल हल करवाए। हमारा असल मकसद सिर्फ ये है कि हम नए लोगों को लेके आएँ, नए लोगों को मौका दें और जो डीएचए और डीलर्स के दरमियान ब्रिज का किरदार अदा करें, और जो डीएचए मुल्तान और डीलर्स के मफादात को बराबर लेकर चले। और हमेशा हमने या हमारे यूनाइटेड लायंस ग्रुप ने डीएचए मुल्तान के मफाद की बात की है, क्योंकि डीएचए मुल्तान जो है
اگر ڈی ایچ اے ملتان ہے تو ہم لوگ ہیں، اگر وہ نہیں ہے تو پھر ظاہر سی بات ابھی ہمارا کاروبار بھی نہیں ہے۔ کا جو انتخابی نشان ہے وہ ہے فلاور یعنی گلاب کا پھول، تو آپ کیا سمجھتے ہیں 18 کو اس کی خوشبو جگہ بکھر جائے گی؟ جی ایکچولی ہم نے اپنا انتخابی نشان پھول رکھا ہی اس لیے تھا کہ ہم خوشبو پلانا چاہتے ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ 18 جون جو ہے وہ زندگی کا سنہری دن ہوگا اور پھول کی کامیابی ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ، یونائٹڈ لائنز کی کامیابی ہوگی اور انتخابی نشان پھول کی کامیابی، اور یہ صرف یونائٹڈ لائنز کی کامیابی نہیں ہے بلکہ یہ پوری ڈیلر برادری کی کامیابی ہوگی اور ڈی ایچ اے ملتان کی کامیابی ہوگی۔ میں یہ کہوں گا کہ سب سے پہلے تو یہ گروپ کا یہ ہمارے رانا اقبال صاحب جنہوں نے ان کو انوائٹ کیا، اور اس گروپ کا شکریہ، لاہور میں آیا، ہمیں عزت بخشی اور یہ ان سب سے دوستوں سے ملاقات ہوئی۔ سب سے ہم ایک نیوٹرل بات کریں گے کیونکہ ہم تو ڈی ایچ اے لاہور کی طرف سے ہیں نا، ادھر ایسوسیشن میں بھی ہیں، دوسرے معاملات میں بھی ہیں، کیونکہ جو الیکشن ہوتا ہے نا یہ زبردست ہے، یہ دونوں پارٹیوں کے لیے، دوسرے گروپ کے لیے، ان دونوں کے لیے بہت زبردست ہے۔ الیکشن ہونے سے اور پتہ چلتا ہے کہ ایک دوسرے میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ ایک دوسرے میں ویسے ہی لے لیں، سیٹیں بانٹ لیں، یہ ایک غلط طریقہ کار ہے، اور آپ الیکشن ہو رہا ہے، یہ جمہوریت ہے۔ سب کو پتہ ہے ملتان کی مارکیٹ، لاہور کی مارکیٹ، کہ کچھ لوگ ڈی ایچ اے ملتان کی مارکیٹ کے اوپر قابض تھے، انفارمیشن پاس آؤٹ نہیں ہونے دیتے تھے، وہ اپرچونیٹیز پاس آؤٹ نہیں ہونے دے رہے تھے، اور آگے برج کی طرح کھڑے ہوئے تھے، دیوار کی طرح، برج بھی نہیں کہہ سکتے، دیوار کی طرح کھڑے ہوئے تھے۔ تو اس سب کے ہم ان لوگوں کے خلاف نہیں ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ میرے سمیت تمام ڈیلر کمیونٹی کو اتنی ہی اپرچونیٹیز اور وسائل دیے جائیں جتنے وہ لوگ اس وقت حاصل کر رہے ہیں۔ یہ ہمارا بیسیکلی موٹو ہے اور یہ ہمارا منشور بھی ہے۔ سب سے پہلے تو چند ایک چیزیں جو میں نے دیکھی ہیں کہ ان کے اندر جو ہے بڑا اچھا جوش و خروش، اور جو اس سلیکشن کا پرپس ہے اور جو انہوں نے کینڈیڈیٹس کا چناؤ کیا ہے، جیسے کرنل صاحب نے بتایا ہے، جب پریزیڈنٹ نے بتایا ہے، وہ بڑی اچھی چیز ہے اور بڑی خوش آئین ہے، اور اللہ کرے کہ جو انہوں نے کنسیڈریشن یا جو چناؤ کے جو ایک پری ریکوزٹس ہونے چاہیے، اور وہ نیچرلی پہلے ان کے اندر ہیں، لیکن ابھی جو ہے الیکشن کے بعد، اینڈ آئی ایم کوائٹ ہوپفل اینڈ کانفیڈنٹ کہ دس پارٹی ول ون. Now, after having said and won, now whatever they have said in their manifesto, that should be met, that should be fulfilled, in order to fulfill the requirement and the deeds and the needs of the all, I mean to say the dealers, whether it is pertaining to the business matter or welfare matter. ٹھیک ہے جی، تو let's see and hope for the best. لائنز گروپ کا جو پوزیشن ہے وہ ماشاءاللہ بڑی بہترین ہے، اور انشاءاللہ ہم 18 کو ون کرنے جا رہے ہیں۔ الیکشن تو ہو رہے ہیں الحمدللہ، ہم کراچی، پشاور، اسلام آباد اور ملتان میں اپنی ورکنگ کر کے آج ہم نے وزٹ کیا لاہور کو، تو لاہور بھی ایکولی اسی طرح سپورٹ کر رہا ہے جس طرح باقی جگہ ہمارے سپورٹرز ہیں۔ میرا میسیج سب تک یہ ہے کہ ہمارا فیصلہ بھی یہی ہے اور ہمارے ارادے بھی یہ ہیں کہ یونائٹڈ وی گرو، اکیلے کچھ نہیں ہوتا، اگر کوئی اکیلا گرو کر جائے تو وہ اچیومنٹ نہیں ہوتی، سب مل کے گرو کریں، سب مل کے ایک اپرچونٹی کو اویل کریں، سب مل کے بزنس میوچل کریں، اس میں گروتھ ہے اور یہی ہماری کامیابی ہوگی، اور انشاءاللہ ابھی تک ہمارے رسپانس بہت اچھا۔ یونائٹڈ جو لائن جو ہے نا، اس میں بندے جتنے بھی ہیں نا وہ سارے کام کرنے والے بندے ہیں اور سارے ایماندار بندے ہیں۔ یاسر ستار صاحب ہیں اور ولید بھٹا صاحب ہیں، شیخ اسلم ہیں، ماشاءاللہ یہ سارا کام کرنے والے، اچھا کام کرنے والے ہیں، ان کے خلاف کوئی کمپلین نہیں ہے، اور یہ جو ہے نا ایماندار آدمی۔ کیمرہ مین طیب حسنین کے ساتھ کاشف حسن، نظام ٹی وی، لاہور۔